अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से है। मेरी वीडियोस को पसंद करने के लिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। ये खूबसूरत कमेंट्स जो आप लोग मेरी वीडियोस के नीचे लिखते हैं, उसके लिए दिल से शुक्रिया। आपके कमेंट्स इंस्पायरिंग और मोटिवेटिंग होते हैं। इंशाअल्लाह मैं कोशिश करती रहूँगी कि इस्लामिक नॉलेज अपना बढ़ाती रहूँ और आप लोगों से शेयर करती रहूँ। आज मैं आपसे जिस बारे में बात करने वाली हूँ, वो 3 ऐसी चीज़ें हैं जो ज़िंदगी में अगर हम शामिल कर लेंगे तो हमारी ज़िंदगी बेहद आसान हो जाएगी। हम हर मुश्किल को कॉन्फिडेंटली फेस कर पाएंगे। बस इन 3 चीज़ों को हमें कभी नहीं भूलना है। और पहली है सब्र। सब्र यानी पेशेंस। सब्र बहुत मुश्किल चीज़ है। जितना छोटा लफ्ज़ है, उतना ही मुश्किल काम है, जो हमें डेलिबरेटली करना पड़ता है, जो हमें अपने ज़हन में डेलिबरेटली लाना पड़ता है। कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने ये गिफ्ट पहले से दिया होता है कि उनकी ज़िंदगी में कोई भी हालात पेश आए, उनका सब्र इतना स्ट्रॉन्ग होता है ना कि वो हर चीज़ पार कर लेते हैं और उनको उसका अजर मिलता है। मगर हम जैसे बोलते हैं ना, नॉर्मल लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है सब्र करना। जब कोई मुश्किल आती है तब हम घबरा जाते हैं। तब हम कहते हैं ना, हम अपने सेंसेस खो बैठते हैं। हमें समझ नहीं आता कि हमें क्या करना चाहिए। कभी हमारा कोई वेल्थ का लॉस या हेल्थ लॉस या कोई भी तरीके का लॉस, जहाँ पे अल्लाह ताला हमें आजमाने की कोशिश करते हैं। कोई भी ऐसी सिचुएशन जहाँ पे हम जानते हैं कि यहाँ हमारी आजमाइश हो रही है। हम जानते हैं दैट वी आर बीइंग टेस्टेड बाय आवर लॉर्ड, बाय आवर अल्लाह। उस दौरान जब सब्र की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, तब हम फेल हो जाते हैं, तब हम पीछे हट जाते हैं, तब हम ये समझते हैं कि ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है, मैंने ऐसी क्या गलती की है जो मेरे साथ हो रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझसे भी ज्यादा जिंदगी में गलतियां करते हैं, जो मुझसे भी ज्यादा भटके हुए होते हैं, उनके साथ तो ऐसा कुछ नहीं होता, तो मेरे साथ ये सब क्यों हो रहा है। और ये सारे सवाल में हम भूल जाते हैं कि इस आजमाइश के दौरान हमें सवाल नहीं करना है, हमें सब्र करना है। क्योंकि सब्र करने वालों के साथ अल्लाह होता है, और अल्लाह उन्हीं को आजमाता है जिनको वो पसंद करता है। और सब्र की सबसे बड़ी मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी की दी थी, तो वो थे अय्यूब अलैहिस्सलाम। अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक ऐसी बीमारी में अल्लाह ताला ने डाल दिया था कि वो बीमारी इतनी बढ़ चुकी थी कि उनके जिस्म पर कीड़े पड़ गए थे। आप इमेजिन कर सकते हैं? हमें जमीन पर भी एक कीड़ा दिखता है तो हमें चिढ़ आने लगती है। हमें ऐसा होता है कि कब ये यहाँ से हट जाए। और जब उनके जिस्म पर से वो कीड़े गिरते थे, तो वो फिर उठाकर अपने जिस्म पर रख देते थे और ये कहते थे कि शायद अल्लाह ताला ने तुम्हारा रिस्क मेरे अंदर, मेरे जिस्म के ऊपर से रखा हुआ है। अय्यूब अलैहिस्सलाम की अगर कहानी जाननी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो हम अय्यूब अलैहिस्सलाम पे सुनेंगे और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे कि उनका सब्र किस तरह था, उनकी ज़िंदगी किस तरह थी, और उन्होंने कितने वक्त तक सब्र किया था और उनको सब्र का अजर क्या मिला था। ये डिटेल्स जानने के लिए ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो सब्र जो होता है ना, ऐसे ही वक्त पे हमें ज़रूरी होता है जब करना सबसे ज़्यादा मुश्किल लगता है कि ऐसी सिचुएशन में कैसे मैं सब्र कर सकती हूँ। तो ये है फर्स्ट चीज़ जो हमें ज़बरदस्ती डेलिबरेटली अपने अंदर पैदा करनी है कि नहीं, अपनी ज़बान पर काबू रखना है, अपने सेंसेस पर काबू रखना है, अपने नफ्सियात पर काबू रखना है। तो अगर हम इसको होल्ड ऑन कर लेंगे ना, तो हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। जो दूसरी चीज़ है, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है अपनी लाइफ में खुश रहने के लिए, स्पेशली खुश रहने के लिए, अगर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हमें अपने अंदर इसे भी लाना बहुत ज़रूरी है, वो है शुक्र। बीइंग ग्रेटफुल। हर चीज़ का शुक्र करना। हर चीज़ जो भी अल्लाह ताला ने आपको अदा की है। शायद आपको लग रहा होगा कि अल्लाह जिस घर में मैं रह रही हूँ वो बेहतर हो सकता है, या जिस स्कूल में मैं जा रही हूँ या जा रहा हूँ, या जिस स्कूल जो भी आपका भी फिलहाल
آپ کی لائف میں جو کچھ بھی آپ کے حالات ہے، آپ کا ایجوکیشن، آپ کا کریئر، آپ کا گھر، آپ کا پریوار، آپ کے آجو باجو کے لوگ، یہ ساری نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے. ہو سکتا ہے کچھ چیزوں میں آپ کو ایسا لگتا ہو کہ یہ ساری چیزیں بہتر ہو سکتی تھی. بہتر کی امید رکھنا غلط نہیں ہے، پر جو ہے ان ساری چیزوں کا نا شکر کرنا غلط چیز ہوتی ہے. ہمیشہ اگر ہمیں زندگی میں ایسا لگے نا کہ یہ سب نہیں چاہیے مجھے، اس سے بھی بہتر چاہیے، اس سے بھی بڑھ کر چاہیے، تو بے شک آپ اس کے لیے محنت کریں، پر روز ایک ہیبٹ بنائیں کہ آپ کی لائف میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو کچھ بھی دیا ہے اس کا آپ شکر کریں. کیونکہ جو زندگی آپ جی رہے ہیں نا، لوگ ترستے ہیں ایسی زندگی جینے کے لیے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں دنیا میں جن کے حالات بہت برے ہیں، جو نہ اٹھ سکتے ہیں نہ بیٹھ سکتے ہیں، یا جسمانی ان کے اندر ایسی کوئی ڈیزیز ہے جس کی وجہ سے وہ زندہ رہنے کی کوشش میں ہے. تو جو سانسیں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے نا، وہ بھی ایک نعمت ہے، اس کا بھی شکر ادا کیا کرے. ہماری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا کہ ہم کب تک جینے والے ہیں. کوئی نہیں جانتا کہ میری زندگی 50 سال کی ہے، 20 سال کی ہے یا 100 سال کی ہے. تو جو لوگ بھی آپ کے ساتھ ہے نا، لڑتے جگڑتے ہنستے جیسے بھی ہے، آپ شکر کرے کہ وہ آپ کے ساتھ ہے، اور آپ شکر کرے کہ آپ ان کے ساتھ ہے. اور شکر کرنے کی جو ایک بولتا ہے نا، ایک آرٹ ہوتا ہے، بینگ گریٹفل از این آرٹ. اگر یہ آرٹ آپ سیکھ جائیں گے نا، اور اس کو اپنی ذہن میں بٹھا لیں گے نا، تو سچی کہہ رہی ہوں، زندگی ایک دم خوبصورت ہو جائے گی. جب آپ کسی جانور کے آگے بھی پانی یا کھانا رکھتے ہیں نا، کسی بھوکے جانور کے آگے، تو وہ اسے پہلے کھا تو لیتا ہے، پر کھانے کے بعد اسے جو سکون حاصل ہوتا ہے نا، اس کے بعد ایک بار اپنی نگاہیں اوپر کر کے وہ دینے والے کو دیکھتا ہے کہ مجھے کس نے دیا ہے. اور میں جانتی ہوں کہ اس کی جو روح ہوتی ہوگی نا، وہ آپ کو بہت ساری دعائیں دیتی ہوگی. تو یہ شکر کرنے کا جو آرٹ ہے نا، وہ آپ سیکھ لیں. اور لاسٹ، جو سب سے امپورٹنٹ چیز ایک مسلم کے اندر ہونی چاہیے، جس سے اس کی ہر چیز، ہر پرابلم اس کی سالو ہو سکتی ہے، وہ ہے توکل. توکل کا مطلب ہوتا ہے بلیو کرنا. اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اتنا یقین رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر جو بھروسہ ہے نا، اس سے بڑھ کر آپ کی زندگی میں اور کچھ بھی نہ ہو، ایسا یقین رکھنا، اسے توکل کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی تمہیں کہے گا کہ پانی میں کود جاؤ تو تم کود جاؤ گے. توکل کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے نام پر کود جائیں گے ہم. اللہ کے نام پر وہ ہر چیز کر لیں گے جو اللہ ہم سے امید رکھتے ہیں. اسے کہتے ہیں توکل. ٹرسٹ، اتنا ٹرسٹ کہ میری زندگی میں جو کچھ بھی ہوا ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوا ہے، اور انشاءاللہ آگے جو کچھ بھی ہوگا وہ صرف ان کی مرضی سے ہوگا. چاہے آپ کتنی بھی مشکل میں ہو، چاہے آپ کتنے بھی پریشان ہو، چاہے آپ زندگی کی کوئی بھی چیز ڈھونڈ رہے ہو، یا ایک بولتا ہے نا آپ کتنے بھی لاسٹ ہو، پر آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ آج نہیں تو کل میرے حالات سدھریں گے، میرے حالات بدل جائیں گے. کس چیز کے لیے؟ کیونکہ وہ بھروسے کے لیے، توکل کے لیے. اس طریقے کا یقین اللہ پہ رکھو گے نا آپ، تو آپ کو خود ریزلٹس دکھیں گے. جو لوگ یہ چیز بلیو کرتے ہیں نا کہ اف آئی بلیو ان اللہ ان اینی سچویشن ان اینی سرکمسٹانسز، اللہ از گوئنگ ٹو ریوارڈ می، تو آپ یقین جانیں کہ آپ کو اس کا ریوارڈ ملے گا، آپ کو اس کا اجر ملے گا. آپ کا یقین سچ ہوتا ہوا نظر آئے گا، دیر سے ہی صحیح پر نظر آئے گا. اسی لیے توکل ہماری زندگی میں بہت ضروری ہوتا ہے. اور بینگ مسلم، توکل از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ان یور لائف. تو یہ تھی 3 چیزیں: صبر، شکر اور توکل، جس سے ہم زندگی کی ہر جنگ جیت سکتے ہیں، جس سے ہم زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں، خوشحال بنا سکتے ہیں. اسی لیے اسے ہمیشہ آپ جب صبح اٹھے نا، تو یہ 3 چیزیں یاد کر لیا کرے کہ آج میں پورے دن میں یہ 3 چیزوں کو اپنے اندر رکھیں گے، اور اسے ہم فالو بھی کریں گے. یہ چیزیں جب آپ اپنے ذہن میں ڈیلیبریٹلی کریں گے نا، تو یہ ایک ہیبٹ فارم ہو جائے گی، اور یہ آپ کا زندگی کا طریقہ بن جائے گا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر، لائک اور کامنٹ ضرور کرنا.
اور میری چینل کو سبسکرائب کرنا تاکہ اسی طرح کے سیلف ہیلپ والے اور اسلامک ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں۔ السلام علیکم۔